वालेकुम नाजरीन। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम में से हर कोई, आप हो, मैं हूं या कोई और हो, हम कंज्यूमर हैं। हम हर दिन कोई ना कोई गुड्स या सर्विसेज बाय कर रहे होते हैं अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए। और हमारे एज अ कंज्यूमर बहुत सारे राइट्स होते हैं। उन राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 90s में पाकिस्तान में बहुत सारे कवानीन मुतारफ करवाना शुरू कर दिए, और इनमें से खास तौर कंज्यूमर प्रोटेक्शन लॉ से जो डिफरेंट प्रोविंसेस में, हमारे चारों प्रोविंसेस में और कैपिटल में इनको मुतारफ करवाया गया। और इन कवानीन के तहत हमारे हकूक कितने मुअस्सर तौर पे प्रोटेक्ट किए जा रहे हैं, इनको प्रोटेक्ट करने का क्या तरीक़ाकार है। अगर आपको कोई दुकानदार, कोई कंपनी, कोई इंडिविजुअल ऑनलाइन या रिटेल स्टोर पे कोई ऐसी चीज़ फरोख्त कर देता है जिसमें कोई पहले से ही फॉल्ट है, यानी उसमें कोई मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है, या फिर बाद में उसकी वारंटी या गारंटी के पीरियड में कोई फॉल्ट निकल आता है, और वो दुकानदार या वो फरोख्त करने वाला कंपनी या इंसान या दुकानदार या ट्रेडर आपकी कंप्लेंट को एड्रेस नहीं करता, आपकी उस फॉल्टी प्रोडक्ट को वो रिटर्न या रिपेयर या जो भी पॉलिसी के तहत वो उसका बनता है वो नहीं करता, तो फिर ये जो कवानीन है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन कवानीन जो कहलाते हैं, ये किस तरह आपकी हेल्प करते हैं और इनका क्या तरीक़ेकार है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं मामलात को इन डिटेल डिस्कस करने जा रहे हैं। मैं हूं एडवोकेट मियां आबिद कयूम और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल मैक एंड एसोसिएट्स। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि इस तरह की आने वाली मालूमाती वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच पाएँ। और वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आप आज की वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकें। तो नाज़रीन, मामला इस तरह से है कि हम एज एन ह्यूमन बीइंग हमें बहुत सारी चीज़ों की एवरीडे नीड होती है। अब मैं अपने ऑफिस में बैठा आपसे मुखातब हूँ, मेरे सामने मेरा लैपटॉप है, प्रिंटर है, टेबल है, चेयर्स है, कुर्सी हैं, बुक्स हैं, और ये मोबाइल है जिससे मैं वीडियो बना रहा हूँ, और ट्राइपॉड है। ये सारी प्रोडक्ट्स हैं, सारी गुड्स हैं। और जब इंसान इनको बाय करता है, मैं करूँ, आप करें, कोई भी करता है, तो इनकी हमें कोई ना कोई वारंटी मिलती है, या फिर वो दुकानदार हमें कहता है कि अगर इसको कोई ख़राबी हो, कोई मसला हो, तो आप इसको हमारे पास लेके आ सकते हैं, हम आपको चेंज कर देंगे, रिपेयर कर देंगे, या जो भी उनकी पॉलिसी होती है। और आप मुतमिन हो जाते हैं कि अगर कोई इशू होगा तो हम इसको रिटर्न या रिपेयर करवा लेंगे। होता क्या है कि आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो आप लेके चले जाते हैं उस कंपनी के पास, उस रिटेलर या दुकानदार के पास, शॉपकीपर के पास, कि भाई ये प्रोडक्ट हमने आपसे बाय की थी और इसको ये अभी इशू आ रहा है, तो आपने कहा था कि हम इसको रिप्लेस कर देंगे या रिपेयर कर देंगे। तो वो उसका अगर बिहेवियर चेंज हो गया है, उसकी नीयत अगर ख़राब हो गई है, तो वो आपकी प्रोडक्ट को रिटर्न नहीं करेगा। इवन वो वारंटी में है तो वो आपसे अच्छा ट्रीटमेंट नहीं करता। किस्सा मुख्तसर, अगर आप मुतमिन नहीं होते तो आप क्या करेंगे कि आप इन कवानीन का सहारा, जिनका जिक्र मैंने शुरू में किया, कंज्यूमर प्रोटेक्शन लॉ, जैसे कि हम पंजाब में रह रहे हैं, तो हुकूमत पाकिस्तान ने 2005 में पंजाब कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट बनाया था। वैसे जो पाकिस्तान में सबसे पहला एक्ट बना था उसको इस्लामाबाद कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट कहा जाता है, और वो 1995 में बना था। उसके बाद जो है वो फिर आज का जो केपीके है, उस वक्त एनडब्ल्यूएफपी यानी सूबा कहलाता था, तो वहाँ पे 97 में बना, और फिर इस तरह से वो बलोचिस्तान में 2000, और सबसे एंड में जो सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, वहाँ पे ये 2005 में जो है वो एक्ट के तौर पे सामने आया। तो ये बतौर कानून के तालिब इल्म या एज अ प्रैक्टिसिंग लॉयर, मैं आपको यहाँ पे ये बात ज़रूर करता चलो कि मेरे ख्याल में, मेरी प्रैक्टिस में, मैंने इससे ज़्यादा अफेक्टिव लॉ जो है वो नहीं देखा। और अभी तक मैंने देखा कि इसके तहत बहुत सारे लोगों को बड़ी आसानी से अपनी ग्रेवियंस को हल करवाने में, अपने चाराजोई लेने में बहुत मदद हुई है। और इसका बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है। हम चूंकि पंजाब में रहते हैं तो हम बाकी सूबों में भी
مور اور لیس یہی پروسیس ہے. تو اس کے تحت آپ نے اگر وہ جو ہم آپ کو بتا رہا تھا کہ وہ دکاندار آپ کی یعنی دادرسی نہیں کرتا، وہ آپ کو اچھے طریقے سے پیش نہیں آتا، یا پھر وہ آپ کو ریفیوز کر دیتا ہے کہ بھئی جو کرنا ہے کر لو، میں تو یہ پروڈکٹ واپس نہیں لے رہا، نہ یا اس کو ریپیئر کر کے دے رہا ہوں، یہ جو بھی آپ کو وہ آگے سے جواب دے، تو معاملہ یہ ہے کہ پھر آپ کیا کریں گے. تو آپ کے تحت جو ہے پنجاب کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ 2005 کے تحت آپ اس کو ایک لیگل نوٹس بھیجیں گے اور 14 دن کا ویٹ کریں گے. وہ 14 دن گزر جانے کے بعد آپ کنزیومر کورٹ میں، جو کہ ہر ڈسٹرکٹ میں ہے، یہ یاد رکھیے گا کہ کنزیومر کورٹ جو ہے وہ آلموسٹ ہر ڈسٹرکٹ میں اویلیبل ہے. آپ اپنے ڈسٹرکٹ کے کنزیومر کورٹ میں جائیں گے اور اپنی وہ رسید آپ کے پاس ضرور ہونی چاہیے. یہاں یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ یو مسٹ ہیو دا انوائس آف یور پروڈکٹ اور سروسز وٹ ایور یو باٹ فرام دا کمپنی. آپ نے جو بھی وہ اس وقت گڈس لی یا سروسز لی، تو اس کے اگینسٹ آپ کو جو انوائس ایشو ہوئی وہ آپ کے پاس ضرور ہونی چاہیے، ادروائز آپ کی کنزیومر کورٹ کوئی ہیلپ نہیں کرے گی. اور دوسرا لیگل نوٹس کا میں نے ذکر کیا کہ وہ بھی لا میں مینڈیٹری ہے. تو یہ دونوں چیزیں آپ ایک تو آپ پرووائڈ کریں گے، دوسرا آپ کا وکیل آپ کو دے سکتا ہے، یعنی لیگل نوٹس وکیل کی طرف سے ہوگا اور انوائس آپ اس کو دیں گے. اور پھر آپ اپنے وکیل کے ذریعے، ویسے یہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں کیونکہ آپ ایک عام آدمی ہے لیکن لا نوئنگ نہیں ہوتے، تو آپ کوئی الٹ چیز نہ کر دیں، خراب نہ کر دیں. بہتر ہے کہ کسی نہ کسی لائر کا ہی سہارا لے کے آپ کنزیومر کورٹ سے رجوع کریں. تو وہاں پہ آپ کمپلینٹ فائل کر دیں گے. اور یہاں یہ بھی بتاتا چلو کہ ایسا دوسرا کوئی لا نہیں. میں نے ابھی دن دیکھا ہوتا ہے کہ آپ ڈیمیجز مانگتے ہیں، آپ جو ہے وہ کاسٹ مانگتے ہیں، لیکن اوارڈ نہیں ہوتی. یہ پہلا پاکستان میں نے امپلیمنٹ ہوتا ہوا لا دیکھا ہے، اس لیے میں نے اس کو موسٹ افیکٹو لا کہتا ہوں. کہ یہاں پہ جب آپ کا وہ کمپلینٹ ڈگری ہو جاتی ہے، ججمنٹ آ جاتی ہے، تو اس میں یہ جو لائر کی فیس ہوتی ہے، آپ جو بھی اپنے وکیل کو فیس دیں گے وہ اس میں لکھیں گے آپ سٹارٹ میں کہ اتنی میری وکیل کی فیس ہے، مجھے یہ بھی سے واپس دلوائی جائے. تو جب وہ دعویٰ اگر آپ کے فیصلہ آپ کے حق میں آتا ہے، تو آپ کو وہ چیز جو اس کی ویلیو ہوتی ہے وہ بھی دکاندار یا کمپنی پے کرے گی. جو وکیل کی فیس جو آپ کا خرچہ ہوا ہے وہ بھی آپ کو دے گا. اگر آپ نے ڈیمیجز مانگے ہیں تو وہ پھر کورٹ کی ڈسکریشن ہے، وہ آپ کو دے نہ دے، لیکن یہ دو چیزیں آپ کو ضرور مل رہی ہوتی ہیں. تو یہ اس میں بہت زیادہ ٹائم بھی نہیں لگتا ہے، اللہ کہ اگر آپ کا لائر اس کو پراپرلی پرسو کرے تو تھوڑے عرصے میں ہی اس کا فیصلہ بھی آ جاتا ہے اور آ سکتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ اس میں نے آپ کو ایک پروسیس بتایا، ایک لا بتایا، اور جو ہے وہ یہ بتایا کہ آپ کے رائٹس جو ہے نا وہ پروٹیکٹڈ ہیں، اور یہ بڑا افیکٹو لا ہے. آپ اس کی ہیلپ ضرور لیجئے. اگر آپ کسی دکاندار، کسی کمپنی کے وکٹم بنے ہیں جو آپ کے پرابلم کو سالو نہیں کر رہا، تو ضرور ٹرائی کیجئے. کنزیومر لاز کو اپنے ڈسٹرکٹ کنزیومر کورٹ میں جائیے اور اس کمپنی اور اس ٹریڈر یا دکاندار شاپ کیپر کے خلاف کمپلینٹ فائل کیجئے. اپنا خیال رکھیے. ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگلی ویڈیو تک اپنا سب کا خیال رکھیں. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو جی، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.